बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ान मोहतरम, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। खुदावंद आलम से दुआ दरख्वास्त है कि वो हमारे आखिरी इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का जल्द अज जल्द ज़हूर फरमाएँ, हमारा शुमार इमाम के हामियों और नासरों में हो, आमीन या रब्बिल आलमीन। अज़ीज़ान मोहतरम, आज के मैं अपने इस बयां को बारगाह जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा में बतौर हदिया बतौर तोहफ़ा पेश कर रही हूँ और इसके अजर कसीर के लिए उन्हीं से खासकार हूँ। जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुख्तर अतहर हैं और आपकी अज़मत और फ़जीलत इस बात से वाज़ेह होती है कि हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क और मोहब्बत का महवर व मरकज़ आपकी ज़ात है। जनाब सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा एक मोजिज़नुमा हस्ती हैं और आपकी विलादत बासआदत 20 जमादियो सानी को हुई। आपकी विलादत भी एक मोजिज़े से कम नहीं है। किताब ज़िंदगानी हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के मुअल्लिफ़ आयतुल्लाह शहीद दस्तगैब लिखते हैं कि जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाक़या मेराज के लिए तशरीफ़ ले गए, आपने जन्नत के एक दरख्त से जिसका नाम तूबा है एक सेब उतारा और जैसे ही उसको दो हिस्सों में किया तो क्या देखा कि उससे एक नूर वाज़े हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये नूर कैसा है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि ये नूर आसमान में मंसूरा खुदा है और ज़मीन पर फ़ातिमा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि यह आसमान में मंसूर खुदा क्यों है, तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने ये जवाब दिया कि चूंकि इसकी खुदा से दोस्ती है, रोज़े महशर वाले दिन शफाअत के सिलसिले में ये मदद करेगा, इसलिए इसका नाम मंसूर खुदा है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रवायत के मुताबिक वो पूरा सेब तनावल किया और एक रवायत के मुताबिक आपने आधा हिस्सा उस सेब का तनावल किया। और जब आप ज़मीन पर तशरीफ़ लेके आए हैं और कुछ अरसे बाद जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की विलादत बासआदत हुई है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी की पेशानी पे बोसा दिया करते थे और फरमाते थे कि जब कभी भी मुझे जन्नत की खुशबू सूंघने का दिल करता है तो मैं फ़ातिमा की खुशबू को सूंघता हूँ। यानी ये उस सेब की तरफ इशारा था जो आपने वाक़या मेराज के मौके पे जन्नत के दरख्त तूबा से हासिल किया था। जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का एक बदन आलम अर्श में मौजूद था, इसी वजह से आप दुनिया की तमाम तर निजासतों से पाक व पाकीज़ा थीं और इसी बिना पे आपका एक लक़ब बतूल है, यानी पाक व पाकीज़ा। जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अपने बाबा की बहुत दिल अजीज़ शख्सियत थी। यहाँ तक कि एक मरतबा हज़रत आयशा से पूछा गया कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसको सबसे महबूब समझते हैं औरतों में से, तो उन्होंने जवाब दिया कि अपनी बेटी जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को। हज़रत आयशा बयान करती हैं कि मैंने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर किसी को सच बोलते हुए देखा है तो वो उनकी दुख्तर जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हैं। हज़रत उम्मे सलमा ये बयान करती हैं कि अगर कोई हस्ती हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ममासलत रखती थी तो वो उनकी बेटी जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हैं। बीबी बोल चाल में, आदात में बिल्कुल अपने बाबा की कॉपी थी, यानी वो बिल्कुल अपने बाबा जैसी थी। और यही वजह है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी से बेपनाह मोहब्बत करते थे। यहाँ ये नुक्ता उठता है कि जो रसूल हैं, यानी अल्लाह की तरफ से जो भेजे गए हैं, वो कोई अमल उस वक्त तक नहीं करते जब तक कि अल्लाह की तरफ से उनको इसका हुक्म नहीं दिया जाता या उसमें अल्लाह की रज़ा हासिल नहीं होती। तो जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से बेपनाह मोहब्बत और इश्क है, वो अल्लाह की रज़ा को ज़ाहिर कर रहा है। किताब बहरुल अनवार में ये मौजूद है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी अपनी बेटी को देखते थे तो फ़ौरन अपनी जगह से खड़े हो जाते थे, अपनी बेटी की पेशानी को चूमते थे और उनको अपनी जगह पे बिठाते थे और कहते थे कि तुम पे तुम्हारा बाप कुर्बान, ए मेरी प्यारी बेटी फ़ातिमा। और फिर फरमाते थे कि जिस किसी ने अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी हासिल करनी है वो जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की रज़ा और खुशनुदी को हासिल कर ले। आप फरमाते थे कि फ़ातिमा मेरा टुकड़ा है, जिसने इसको अज़ियत दी उसने मुझे अज़ियत दी और जिसने इससे मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की। किताब रिहानुल शरिया में एक रवायत मौजूद है कि जब रोज़े हश्र होगा और तमाम आलम इकट्ठी होगी, उस वक्त एक मनादी ये निदा करेगा कि ए आलम हश्र में मौजूद लोगों, अपनी निगाहों को नीचा कर लो, इसलिए कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुख्तर अतहर तशरीफ़ ला रही हैं। बीबी आएंगी और अपने मुहिब्बीन को और अपने शियों को और अपने अतात गुजारों की शफाअत की दरख्वास्त करेंगी और उनको चुन लेंगी।
اس موقع پہ شیعہ یہ کہیں گے، یعنی جو اطاعت گزار ہیں، جو محبین ہیں، وہ یہ کہیں گے کہ یا اللہ ہمارے اس مقام اور منزلت کو ذرا ظاہر کریں، واضح کیا جائے. تو اس وقت یہ آواز غیبی آئے گی کہ تم ان لوگوں میں سے دیکھو اور ڈھونڈو کہ کون ہے وہ جس نے فاطمہ کی محبت میں تمہیں لباس دیا، اس کو بلا لو. کون ہے وہ جس نے تمہیں فاطمہ کی محبت میں غیبت کرنے سے منع کیا، اس کو بلا لو. کون ہے وہ جس نے تمہیں رضائے فاطمہ حاصل کرنے کے لیے خوراک دی اور تمہاری مدد کی، ان کو بلا لو، یعنی ان کی شفاعت کی جائے گی. عزیزان محترم، یہ جو روایات ہیں یہ جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کے عظمت اور منزلت کو واضح کرتی ہیں. حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کا جو در ہے وہ دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایک مجرب در ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو دختر اطہر ہیں ان کا وسیلہ دے کے اگر کوئی دعا مانگی جاتی ہے تو پھر اس دعا کے ریجیکٹ ہونے کے چانسز بہت کم ہیں. یہاں تک کہا گیا ہے روایات میں کہ اگر آپ کو دنیا کی کسی قسم کی بھی کوئی مشکل ہے، بالخصوص اگر بیٹیوں کے رشتے کے لیے کوئی آپ کی مشکلات ہیں، تو آپ ایک مرتبہ سورہ یاسین پڑھیں اور وہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو ہدیہ کر دیں تو پھر آپ کی یہ مشکل دور ہو جائے گی. اس کے علاوہ ایک تسبیح ہے جو کہ بی بی سے منسوب ہے، یعنی تسبیح جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا. اگر آپ اس کو پڑھتے ہیں اور اس کے بعد دعا مانگتے ہیں تو پھر آپ کی دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول کی جاتی ہے. روایات یہ بتاتی ہیں کہ اگر آپ نماز ادا کر رہے ہیں اور نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے اپنی پوزیشن کو چینج نہیں کیا اور آپ تسبیح پڑھتے ہیں اور اس کے بعد دعا کرتے ہیں تو اللہ رب العزت آپ کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. 20 جمادی الثانی کا وہ روز ہے جس دن حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ دنیا میں تشریف لائی ہیں. ہم یہ بات کرتے ہیں کہ وومن ڈے ہے، حجاب ڈے ہے، مدرس ڈے ہے، لیکن اگر ہم صرف 20 جمادی الثانی کو اس دنیا میں آنے والی ہستی کی اگر ہم مقام اور منزلت کو سمجھ لیں گے، اگر ہم ان کی زندگی کو اسٹڈی کر لیں گے، ان کو اصل حقیقی معنوں میں سمجھ لیں گے اور اس کو اپنی زندگیوں میں امپلیمنٹ کریں گے، تو پھر ہمیں مختلف ڈیز کو سیلیبریٹ کرنے کی یا مختلف دنوں کی امپورٹنس کو سمجھنے کی ضرورت نہیں رہے گی. اس لیے کیونکہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا ایک کمپلیٹ پرفیکٹ آئیڈیل ہستی ہیں جو کہ ہمیں زندگی گزارنے کا طریقہ بتا رہی ہیں. آپ نے حجاب کیسے کرنا ہے، آپ نے اس دنیا میں رہتے ہوئے خدا کے ساتھ اپنے رشتے کو کیسے نبھانا ہے، حقوق العباد کیسے ادا کرنے ہیں، حقوق اللہ کیسے ادا کرنے ہیں، ایک بیٹی بن کے کیسے رہنا ہے، ایک ماں بن کے کیسے رہنا ہے، ایک زوجہ بن کے کیسے رہنا ہے اور اپنے حقوق کو کس طرح سے ادا کرنا ہے. جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کی جو ہستی ہے وہ ہمارے لیے ایک معجز نما ہستی ہے اور ہمیں مشکلات سے نکالنے کے لیے بھی بی بی کا دامن جو ہے وہ موجود ہے. خداوند عالم سے دعا و درخواست ہے کہ وہ ہمیں بی بی کی حقیقی معرفت عطا کریں اور ہمیں اپنی زندگیوں میں ان کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا کریں. جو اعمال ہیں 20 جمادی الثانی کے، ان میں سب سے پہلا عمل یہ ہے کہ آپ نے روزہ رکھنا ہے اور دوسرا عمل یہ ہے کہ آپ نے محتاجوں اور غریبوں کو صدقہ و خیرات دینا ہے اور تیسرا عمل یہ ہے کہ آپ نے جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کی زیارت پڑھنی ہے. یہ موسٹ امپورٹنٹ اعمال ہیں جو آپ نے 20 جمادی الثانی کو کرنے ہیں. اچھا بہترین لباس پہنیے، روزہ رکھیے، محتاجوں اور غریبوں میں صدقہ خیرات کریے اور بی بی کی زیارت کو ادا کیے. اور اس دن اللہ رب العزت سے یہ دعا کریں کہ وہ جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کے صدقے میں تمام مومنین و مومنات کی جائز حاجات کو پورا کریں اور ہم پہ اپنی رحمت کا نزول کریں. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دختر اطہر کے صدقے میں ہمیں حقیقی معرفت عطا کریں، ہمارے حامی و ناصر ہو. آمین یا رب العالمین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.